बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अपनों से दूर पराए देश में रहना पड़ता है, जब अपनों से दूर पराए देश में रहना पड़ता है, शान गुमां में नहीं होता, वो दुख भी सहना पड़ता है, खुद को मारना पड़ता है इस रोटी दाल के बदले में, खुद को मारना पड़ता है इस रोटी दाल के बदले में, और दो कौड़ी के आदमी को भी साहिब कहना पड़ता है। आगे शेर है, और बातें करना पड़ती हैं दीवार पे बैठे एक कौवे से, और सारे दिन का किस्सा भी चिड़ियों से कहना पड़ता है। साहिबो, किसी अंग्रेज ने क्या खूब कहा है, ईस्ट वेस्ट होम इज द बेस्ट, कि मशरक़ या मगरब घर ही अपना घर ही अच्छा होता है। लेकिन बाज़ औक़ात हालात ऐसे पेचीदा हो जाते हैं कि इंसान को अपना वसेब, अपने अकरवा, अपने बहन भाई, बीवी, वालिदैन और प्यारे बच्चों को छोड़कर दियारे गैर में जाके डॉलरों के पीछे भागना पड़ता है। साहिबो, याद रखिए, परदेश की ज़िंदगी बड़ी सब्र आज़मा होती है, एक एक लम्हा गिन गिन के गुजारना पड़ता है। तभी तो मेरे प्यारे दोस्त आमर शहजाद राना कहते हैं, किसी का मकरूज मैं नहीं हूँ, पर मेरे गिरेबां पे हाथ सबका, कोई चाहतों का दुश्मन किसी को दरकार चाहते हैं, औरों की खुशी की खातर गुबार बनकर बिखर गया हूँ, पर किसी ने ये न माना कि मेरी भी कुछ ज़रूरतें हैं। साहिबो, इन अशआर की रोशनी में मैं आपसे कुछ वाक़यात शेयर कर रहा हूँ। खुदा के फजल से मेरे हज़ारों और लाखों फेसबुक फ्रेंड्स हैं, और इनमें से कुछ के साथ मैं राबते में रहता हूँ। एक दिन ऐसे ही एक दोस्त फैसल अकरम की तस्वीर सामने आई, तो मैंने उनसे पूछ लिया कि आप कहाँ से हैं। तो वो कहने लगे कि आप 102 टेन्नार जहानिया में रहते हैं और मैं 103 टेन्नार जहानिया में रहता हूँ। मैं कुछ अर्सा कबल गवर्नमेंट हाई स्कूल 105 टेन्नार से मैट्रिक के बाद ये करीबी चकूक में अजनास की ख़रीदारी किया करता था, और तकरीबन आज से 7 या 7.5 साल कबल मैं विज़िट वीज़े पे तुर्की गया, और फिर वहाँ से फिसलता हुआ एक और विज़िट वीज़ा लेके मैं जर्मनी चला गया। जब मैं जर्मनी गया तो वहाँ जाके मुझे अंदाज़ा हुआ कि वहाँ की शहरियत हासिल करने के लिए 3 कवानीन मौजूद हैं। नंबर 1, आप वहाँ पेपर मैरिज कर लीजिए, आप वहाँ मखसूस इम्तहानात पास कर लीजिए, या फिर आप 8 साल का अरसा गुजार लीजिए। मैंने पेपर मैरिज के बारे में सोचा तो मुझे अपनी अहलिया याद आ गई, मुझे अपने वालिदैन याद आ गए, मुझे अपने बच्चे याद आ गए। फिर वो अखराजात इतने ज़्यादा थे कि मैं वो अफोर्ड नहीं कर सकता था। मैंने इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में दाखिला लिया और काफ़ी हद तक मैंने तालीम हासिल कर ली, लेकिन मैं वो मतलूबा तालीम हासिल ना कर सका जिसके बाद मेरे कागजात मुकम्मल होते और मुझे वीज़ा मिल जाता। बहरहाल मैंने इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में देर रात काम किया और पाकिस्तानी लाखों रुपए में तनख्वाह आज तक वसूल कर रहा हूँ, और अल्लाह का शुक्र है कि मैंने एक एक लम्हा वहाँ सर्व करके पाकिस्तान में ज़र मुबादला भेजा है, जिससे आज अता टाउन जहानिया में मेरा बेहतरीन मकान आखिरी मराहिल में है। फैसल अकरम बता रहे थे कि मैंने कुछ अर्सा पहले वहाँ के वकला से मशवरा किया, तो वो कहने लगे कि अब आपको 7.5 साल होने को है, और चंद दिन के बाद आप दरख्वास्त दायर करें तो वो 8वां साल शुमार करते हुए आपके कागजात की तकमील कर देंगे, और इसके बाद
آپ کو ویزا مل جائے گا، آپ کے کاغذات مکمل ہو جائیں گے۔ فیصل اکرم بتا رہے تھے کہ پردیس کا ایک ایک لمحہ کتنا اذیت ناک ہوتا ہے۔ میں جرمنی میں بیٹھا ہوں، جرمنی اور پاکستان کا وقت 4 گھنٹے کا فرق ہے، لیکن مجھے ہر روز وہاں یہ پیغام ملتے، کسی کی طرف سے کوئی پیغام دیتا کہ فلاں آدمی نے آپ کی بیوی سے جا کے کہا کہ فیصل اکرم نے شادی کر لی، کوئی مجھے پیغام دیتا کہ کل فلاں شخص نے آپ کی والدہ اور والد کو جا کے بھڑکایا کہ فیصل اکرم ایسے 8 سال سے نہیں بیٹھا، شادی کیے بیٹھا ہے، تبھی تو سکون سے رہتا ہے اور آپ کو طفل تسلیاں دیتا رہتا ہے۔ اور یقین کریں میں ان کے سامنے اپنی صفائیاں دیتے ہوئے ہمیشہ پسینے سے چرابور ہوتا رہتا ہوں، لیکن خدا کا فضل ہے کہ میں نے آج تک پیپر میرج نہیں کی۔ میں نے ان سے کچھ معلومات لینا چاہی تو انہوں نے کہا کہ شاید آپ کی نظر سے جاوید چودھری کا کالم 0 پوائنٹس آپ کی نظروں سے گزرا ہو۔ ان کا کالم روزانہ 8 لاکھ لوگ پڑھتے ہیں اور شاید اس لیے اس میں معلومات ہوتی ہیں، تو میں ان کی لکھی ہوئی معلومات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو انہوں نے مجھے وہ معلومات میرے سامنے رکھیں کہ وہاں کی ٹوٹل آبادی 8 کروڑ کے قریب ہے، جن میں سے 19 لاکھ مسلمان ہیں، اور ان 19 لاکھ میں سے 14 لاکھ ترکی کے مسلمان ہیں اور باقی دیگر مسلمان ملکوں سے آئے ہوئے مسلمان وہاں آباد ہیں اور نان شبینہ کے لیے بھاگ دوڑ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ پاکستان اور جرمنی کے وقت کا 4 گھنٹے کا فرق ہے، اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ وہاں ہر شہری کو اپنی آمدن کا 52% حصہ ٹیکس کی مد میں ادا کرنا پڑتا ہے، اور اس ٹیکس کے پیسے سے آپ کے بچوں کی تعلیم فری ہے، آپ اور آپ کے بچوں کا علاج فری ہے۔ اور حقیقت ہے کہ وہاں علاج اور تعلیم اتنا مہنگا ہے کہ اگر آپ ٹیکس ادا نہیں کرتے تو آپ کے لیے پڑھائی مشکل ہو جاتی ہے، اور 52% ادا کرنے کے بعد حکومت آپ کو اتنی مراعات دیتی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ بتا رہے تھے کہ وہاں بوڑھوں کے لیے اولڈ ہوم بنے ہوئے ہیں، اور اولڈ ہوم میں ان بوڑھے لوگوں کی اتنی آؤ بھگت کی جاتی ہے کہ وہ گھروں کو بھول جاتے ہیں۔ اور یہ بات تو کچھ عرصہ پہلے راجہ انور نے بھی اپنے کالم میں ذکر کی تھی۔ فیصل اکرم بتا رہے تھے کہ جرمنی کے اندر مساجد کی تعداد 894 ہے۔ وہ ساتھ یہ بھی بتا رہے تھے کہ جرمنی کل بھی علم کا گہوارہ تھا، اور آج بھی علم کے علم وہاں سرنگوں نہیں ہوئے۔ صاحبو یہ وہی جرمنی ہے جہاں کے شاعر گوئٹے شاعر مغرب کہلاتے ہیں، اور وہ اسلام، قرآن پاک اور اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت متاثر تھے۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ وہی جرمنی ہے جس کے حکمران ہٹلر کی وجہ سے 1939 میں دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی، جو 1945 میں ختم ہوئی، اور جب اسے شکست ہوئی تو اس کے بعد اس نے لکھ کے دے دیا، یا اس کے ساتھیوں نے لکھ کے دے دیا کہ اب ہم کبھی ہتھیار نہیں اٹھائیں گے۔ صاحبو یہ ہے جرمنی جس کے بارے میں میرے فیس بک فرینڈ اکرم فیصل گویا تھے، اور میں ان کی باتیں آپ کے گوش گزار کر رہا تھا۔ والسلام۔